आज मैं आपको जो कहानी सुनाने जा रही हूँ वो एक गांव की लड़की है जो शादीशुदा होकर भी कुंवारी थी। उसका शोहर उसको मारता पीटता और उसे बच्चा पैदा करने को बोलता। आज आसमान पर सूरज की लाली बढ़ रही थी, परिंदे घरों को लौट रहे थे। दरवेश के आस्थाने पर हाजतमंदों का रश कम होता जा रहा था। ज्यादातर खवातीन ही बची थी। सानिया दीवार से टेक लगाकर बैठी लोगों के जाने का इंतजार कर रही थी। इसको फिक्र थी कि आज भी 7 बजे तक लोगों की भीड़ खत्म ना हुई तो उसे दरवेश को अपना मसला बताए बिना ही वापस जाना पड़ेगा, क्योंकि 7:30 बजे तक उसका शोहर ड्यूटी से घर वापस आ जाता था और अगर उसको सानिया घर पर ना मिलती तो वो उस पर बिगड़ जाता, खूब गालियां बकता और तरह तरह के इल्जाम लगाता। यही वजह थी कि सानिया इसके घर पहुंचने से पहले वापस जाना चाहती थी। मसला भी ऐसा था कि लोगों के सामने बताते हुए उसे शर्म महसूस होती थी। वो सोचों में गुम थी कि उसे लगा किसी ने उसे आवाज दी है। वो चौंक गई, देखा तो दरवेश अकेला बैठा है, उसे बुला रहा था। सानिया को मालूम ही ना हुआ कब लोग फारिग होकर घरों को लौट गए और वो अकेली बैठी रह गई। सानिया जल्दी से उठकर दरवेश के पास आई और मुअद्दब हो गई। बोलो लड़की, क्या मसला है? दरवेश ने सुर्ख आंखों से सानिया को घूरते हुए पूछा। तो सानिया कहने लगी, बाबा जी, मेरा शोहर कहता है कि बच्चा पैदा करो या फिर तुमको तलाक दे दूंगा। ये कहकर सानिया खामोश हो गई। इसको समझ नहीं आ रही थी। वो बिला वजह ही उंगलियां मरोड़ने लगी। तो पैदा कर दो ना बच्चा, क्या मसला है तुम में? दरवेश ने अजीब सी नजरों से सानिया को घूर कर पूछा। बाबा जी, मसला मुझ में नहीं, मेरे शोहर में है, लेकिन वो कसूर मेरा निकालता है। कहता है तुम बच्चा पैदा करने के काबिल नहीं हो, हालांकि वो खुद इस काबिल नहीं है। मुझे तो आज तक ये भी मालूम नहीं हुआ कि मैं शादीशुदा भी हूँ कि कुंवारी। सानिया ने एक ही सांस में सारी बात बता दी और खामोश हो गई। दरवेश उसकी बात सुनकर कुछ देर के लिए खामोश हो गया, फिर कहने लगा, अच्छा तो ये बात है, तुमने तो सारी बात ही समझा दी। सानिया को समझ नहीं आई कि वो क्या बोले। देखो लड़की, तुम दुनिया भर के तावीज गंडे और दवाइयाँ इस्तेमाल कर लो, लेकिन कभी माँ नहीं बन सकती जब तक तुम्हारा शोहर या यूं कह लो कि साथी जिस्मानी एतबार से ठीक ना हो। दरवेश की बात सुनकर सानिया कहने लगी, बाबा जी, ये बात मेरा शोहर नहीं समझ रहा ना, वो तो खुद को कसूरवार समझता ही नहीं, ना ही कोई दवाई लेता है, उल्टा मुझे ही कसूरवार कहता है। अगर मेरे माँ बाप पर मजीद 4 बेटियों का बोझ न होता तो मैं कब से इसको छोड़कर चली गई होती। मेरी मदद करे, मुझे समझ नहीं आ रही कि क्या करूं। दरवेश कुछ देर आंखें बंद करके कुछ बड़बड़ाता रहा, फिर कहने लगा, इसने हिसाब लगा लिया है लड़की, तुमको औलाद जरूर मिलेगी, लेकिन इसके लिए तुमको मेरी हर बात माननी पड़ेगी। सानिया कहने लगी कि मैं हर बात मानने को तैयार हूँ, बस मेरे मसले का हल बता दें। दरवेश ने कागज पर चंद आड़ी तिरछी लकीरें खींचकर इसको दिया और कहा कि ये तावीज अपने शोहर को पानी में घोलकर पिला देना और कल सुबह 10 बजे मेरे आस्थाने पर आ जाना। इस वक्त मैं अकेला होता हूँ। सानिया को कुछ उम्मीद बन गई थी कि शायद दरवेश का कहा सच साबित हो जाए। लोग दूर दूर से उसके पास आस लेकर आते थे और बहुत से लोगों की दिली मुरादें पूरी भी होती थी। वो तावीज लेकर चली गई तो दरवेश सोचने लगा कि इस शादीशुदा कुंवारी लड़की को बिस्तर पर कैसे लेकर आना है। वो कोई पीर या दरवेश नहीं था, बल्कि एक नामी गिरामी डाकू था जो पुलिस के डर से भेस बदलकर इस दूर दराज के इलाके में आकर छुप गया था और सादा लोगों से पैसे बटोरता था और मजबूर और परेशान औरतों से जिस्मानी फायदा भी उठाता था। अब उसका अगला शिकार सानिया हो सकती थी, जो खूबसूरत और कम उम्र के साथ साथ कुंवारियों जैसी थी, जिसका शोहर उससे कोई खास फायदा नहीं उठा पाया था। सानिया ने इस रात वो तावीज पानी में मिलाकर अपने शोहर को पिला दिया और मुतमईन होकर सो गई। अगली सुबह शोहर की ड्यूटी पर जाने के बाद वो घर के कामकाज जल्दी जल्दी निपटाकर मुकर्ररा वक्त पर दरवेश के आस्थाने पर पहुंच गई। इस वक्त वहाँ कोई साइल नहीं था। वो कमरे में चली गई। दरवेश ने सानिया को अपने खास कमरे में बिठाया
اور تھوڑی دیر میں ایک برتن میں تیل گرم کرنے لگا اور پھر ثانیہ سے کہا تم یہ تیل اپنے خاص حصے پر لگا لو، اس سے تمہارا شوہر تمہاری طرف راغب ہو جائے گا، لیکن شرط یہ ہے کہ یہ تیل میرے سامنے میری موجودگی میں لگانا ہے، اس دوران میں کچھ عملیات بھی پڑھوں گا۔ ثانیہ یہ حکم سن کر پریشان ہو گئی، لیکن اس نے کہیں سے سن رکھا تھا کہ اپنے مولد سے شرمانا نہیں چاہیے ورنہ علاج کروانے کا فائدہ نہیں ملے گا۔ چنانچہ اس نے تیل اپنے جسم پر لگا لیا۔ اس دوران وہ درندہ ڈاکو بڑے غور سے اس کے جسم کو دیکھتا رہا، لیکن وہ تیل لگانے کے بعد ثانیہ کی طبیعت میں عجیب سی بے چینی پھیل گئی اور وہ اپنے جذبات پر قابو نہ رکھ سکی۔ اب وہ درویش ثانیہ کو ایک حسین و جمیل لڑکے کی طرح دکھائی دے رہا تھا اور ثانیہ اس کی طرف راغب ہو گئی۔ جب اس کو ہوش آیا وہ اپنا سب کچھ گنوا چکی تھی، لیکن اس کو اس پر کوئی پچھتاوا نہیں تھا۔ یوں لگتا تھا یہ سب اس نے مرضی سے کیا ہے، بلکہ وہ اس کے لیے درویش بابا کی مشکور ہو رہی تھی۔ جب وہ واپس گھر گئی تو یوں محسوس کر رہی تھی جیسے صحیح معنوں میں اس کی شادی اب ہوئی ہے۔ سارا دن اس کا موڈ خوشگوار رہا اور اگلے دن وہ دوبارہ درویش بابا کے کمرے میں موجود تھی۔ گناہ کی لذت اس کو پڑ چکی تھی اور وہ چاہ کر بھی اس عادت سے پیچھا نہیں چھڑا پا رہی تھی۔ 2 مہینے ایسے ہی گزر گئے۔ وہ ہر وقت درویش کے آستانے پر جانے کے لیے بے چین ہوتی تھی۔ اس دن اس کا شوہر گھر ہوتا، وہ سارا دن پاگلوں کی طرح گھر میں چکراتی رہتی تھی۔ پھر ایک دن اس کو معلوم ہوا کہ وہ ماں بننے والی ہے۔ اس دن اس کی خوشی کا ٹھکانہ نہیں تھا۔ اس نے جب یہ خبر اپنے شوہر کو سنائی تو وہ بہت خوش ہوا اور ثانیہ کا بہت زیادہ خیال رکھنے لگا۔ اب ثانیہ کا آستانے پر جانے کو بھی دل نہیں کرتا تھا۔ اس کا مقصد بآسانی حل ہو گیا تھا، اب اسے جانے کی ضرورت بھی نہیں تھی۔ پھر اس کے ہاں بیٹا پیدا ہوا، اسے لگا اس نے ساری دنیا کو حاصل کر لیا ہے۔ اب اس کا شوہر پہلے سے بھی بڑھ کر اسے پیار کرتا تھا، لیکن ثانیہ اس سے دل ہی دل میں نفرت کرتی تھی اور جانتی تھی کہ اس کو گناہ کی دلدل میں دھکیلنے والا اس کا شوہر ہی ہے۔ نہ وہ اس کو اولاد کے لیے مجبور کرتا، نہ ہی وہ درویش کے پاس جاتی اور نہ ہی اپنی عزت برباد کروا کے آتی۔ اب کبھی کبھی اس کو اپنے وجود سے بھی گھن آنے لگتی تھی، لیکن وہ اپنے شوہر کو سزا دینا چاہتی تھی۔ وہ ساری زندگی اپنے گناہ گار اور اپنے بچے کے ناجائز وجود کو اپنے شوہر پر مسلط رکھنا چاہتی تھی تاکہ وہ خود کو اس گناہ سے پاک کر سکے۔